अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हबीबा राइट्स नॉवल। वीडियो देखने से पहले चैनल को करें सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन के बटन को करें प्रेस, ताकि आपको हमारे चैनल की आने वाली हर नई और मियारी वीडियो बर वक्त मौसूल हो सकें। इसकी खामोशी को अंशा ने गलत अंदाज पे लिया। इसे लगा कि सच जानकर अर्शमान को इससे घिन आ रही है, इसे इससे नफरत हो गई है। तभी तो वो खामोश है और इसने इसकी तसल्ली के लिए एक लफ्ज़ तक नहीं बोला। क्या हुआ ऑफिसर? सच सुनते ही आपके सर से इश्क का भूत उतर गया। अब खामोश क्यों हैं? हाँ, या अब आपको मुझसे नफरत महसूस हो रही है? कहा था मैंने कि ये प्यार मोहब्बत कुछ नहीं होता। अब आपको समझ आ रहा होगा और अब आप यकीनन पछता रहे होंगे। वो बगैर इसकी सुने नॉन स्टॉप बोले जा रही थी। सच तो ये था कि अर्शमान को इसके साथ हुए हादसे का बहुत दुख हुआ था, जिसकी वजह से वो कुछ पल बोल ही नहीं सका। अंशा सब कुछ बताकर लंबे लंबे सांस लेने लगी। इसके सामने फिर से वो तकलीफदा लम्हे आने लगे। इसने खुद को पुरसुकून करते हुए लंबी लंबी सांस ली। अर्शमान इसकी हालत देखकर फौरन इसकी तरफ बढ़ा, लेकिन अंशा ने इसे आगे बढ़ने से रोक दिया और बोली, मिस्टर अर्शमान खान, मुझे आपकी झूठी हमदर्दी की कोई ज़रूरत नहीं। वो सख्त लहजे में बोली, लेकिन अर्शमान ने इसकी कोई बात नहीं सुनी और इसे खींचकर गले से लगाकर और इसे सीने में भेज लिया। इसके दर्द का सोचकर दो आंसू इसकी आंखों से टूटकर अंशा के बालों में जज्ब हो गए। आई एम सॉरी, रियली सॉरी मिसिस खान। अगर मुझे पता होता कि तुम्हारा माजी इतने दर्द और तकलीफ से भरा है तो बाखुदा मैं ताउम्र मैं इस बारे में तुमसे कोई सवाल नहीं करता। मैं तो सिर्फ इसलिए पूछा था ताकि मैं तुम्हारी तकलीफ का मुदावा कर सकूं। वह इसकी पूछत को नरमी से सहलाते हुए बोला, तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हारा माजी जानकर तुम्हें छोड़ दूंगा और तुमसे नफरत करूंगा? मेरा इश्क इतना कमजोर नहीं है मिसिस खान। मैंने तुम्हारे जिस्म से नहीं, तुम्हारी रूह से मोहब्बत की है। मुझे तुम्हारे खूबसूरत चेहरे से मोहब्बत नहीं हुई थी, बल्कि मुझे तो तुम्हारी इन आंखों में मौजूद दर्द ने अपनी तरफ अट्रैक्ट किया था। मैं जब जब तुमसे मिलता था, तुम्हारी आंखें मुझे अपनी तरफ खींचती हुई महसूस होती थी। पहले मुझे लगा कि यह वक्ती अट्रैक्शन है, लेकिन फिर तुम्हारी आंखें मेरी जहन पर सवार रहने लगी और फिर मैंने फैसला कर लिया कि मैं इन दर्द भरी आंखों को खुशियों से भर दूंगा। अर्शमान इसकी पुष्ट को सहलाते हुए इसे अपने हर राज से वाकिफ करते हुए इसे पुरसकून करने लगा और फिर अचानक से इसका चेहरा ऊपर करते हुए इसकी आंखों पर मोहब्बत से बोसा दिया और इसकी भीगी आंखों में देखते हुए बोला, मिसिस खान, अगर मेरे बस में होना तो मैं तुम्हें गले लगाकर चारों तरफ मोहब्बत की एक लकीर खींच देता, ताकि कोई गम तुम्हारे तक न पहुंच सके। मैं चाहता हूं कि तुम्हारे सारे ख्वाब हकीकतों में बदल दूं, तुम्हारे दिन रात सुबह शाम मोहब्बतों से सजा दूं। अर्शमान इसके चेहरे पर झुका मोहब्बत भरी सरगोशियां करते हुए बोला। अंशा यकटक इसकी आंखों में देखे गई। इसे लगा वो कोई साहिर है जो अपने लफ्ज़ों से इसे असीर कर रहा है। इसका दिल इसके हर लफ्ज़ पर खींचा जा रहा था। अचानक अर्शमान ने इसे अपनी बाहों में उठा लिया और इसे लाकर बेड पर लिटा दिया और इसके ऊपर चादर फैलाई और इसके सरहाने बैठकर इसके बालों में उंगलियां चलाने लगा। अर्शा इसको बगैर पलके झपकाए यकटक इसे देखे गई। अर्शमान हर मुमकिन कोशिश कर रहा था कि वह पुरसुकून हो सके। इसे खुद को तख्ता पाकर अर्शमान की आंखें शरारत से चमकी। क्या बात है दिलबर, आप हमें इस तरह क्यों घूरे जा रही हैं? क्या बहुत हैंडसम लग रहा हूँ? मैं तुमसे प्यार नहीं करती। अंशा इसके सवाल को नज़रअंदाज करते हुए बोली, कोई बात नहीं दिलबर, हम हैं ना, हमारा प्यार ही हम दोनों के लिए काफ़ी होगा। कोई बात नहीं दिलबर, हम हैं ना, हमारा प्यार ही हम दोनों के लिए काफ़ी होगा। अभी आप मुझसे प्यार से इनकारी हैं, हो सकता है कल को आप पूरी दुनिया के सामने मेरे प्यार का इजहार कर दें। खुशफहमी है जनाब, वो गनुदगी में जाते हुए बोली और थोड़ी ही देर में सो गई।
اس کے سونے کے بعد ارشمان کافی دیر تک جاگتا رہا اور اس بارے میں سوچتا رہا کہ کون ہے انشا کا مجرم۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ کل صبح پولیس اسٹیشن جاتے ہی انشا کے مجرم کے بارے میں پتہ کرے گا اور اسے کڑی سے کڑی سزا دلوا کر رہے گا۔ یہ سب سوچتے ہوئے نہ جانے کب وہ بھی سو گیا۔ صبح شہریز کی آنکھ کھلی تو نائرہ کو اپنی باہوں میں سوتا پایا، جو کل رات اس کی شدتیں سہنے کے بعد ٹوٹی بکھری حالت میں اس کی باہوں میں سو رہی تھی۔ سوتے ہوئے بھی اس کے چہرے پر شرم و حیا کے رنگ بکھرے ہوئے تھے۔ نائرہ اس کی قربت کے رنگوں میں رنگی بہت زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی۔ شہریز نے اسے 2-3 بار آواز دی لیکن وہ ٹس سے مس نہ ہوئی۔ اچانک شہریز کو شرارت سوجی، وہ جھکا اور اس نے نائرہ کے ہونٹوں کو اپنے ہونٹوں کی گرفت میں لے لیا اور اس کی سانسوں کو قطرہ قطرہ کر کے پینے لگا۔ سانس بند ہونے پر نائرہ کسمسائی اور اپنے دونوں ہاتھوں سے شہریز کو پیچھے کرنے لگی، لیکن وہ ٹس سے مس نہ ہوا اور کافی دیر تک اپنے لبوں کی پیاس بجھاتا رہا۔ جب اسے لگا کہ وہ سانس نہیں لے پا رہی ہے تب جا کر اسے چھوڑا۔ سونے بھی نہیں دیتے آپ؟ اس کے چھوڑنے کے بعد نائرہ نے اس کے سینے پر مکے مارنے شروع کر دیے۔ شاہ آپ بہت ہی برے ہیں۔ ایک تو آپ نے مجھے ساری رات سونے نہیں دیا اور اب صبح ہی صبح پھر سے شروع ہو گئے ہیں۔ وہ شرمائی لجائی سی بولی۔ اف بٹر فلائی، اس میں میری کوئی غلطی نہیں ہے۔ آپ ہیں ہی اتنی پیاری کہ میرا دل آپ کو پیار کرنے کو مچل اٹھتا ہے۔ شہریز اس کے کانوں کے پاس لب کیے بولا، جس پر وہ سمٹ کر رہ گئی۔ شہریز کی گرفت ڈھیلی ہونے پر وہ اس کی باہوں سے نکل کر بھاگی اور واش روم میں بند ہو گئی۔ اس کے اس طرح بھاگنے پر شہریز کا قہقہ پورے کمرے میں گونجا، جسے سن کر نائرہ بے طرح شرمائی۔ ارشمان اور انشا سو رہے تھے کہ اچانک انشا کے موبائل پر کال آنے لگی۔ پورے 2 بار پوری گھنٹی بجنے کے بعد جا کر کہیں انشا کی آنکھ کھلی۔ اس نے نمبر دیکھتے ہی اس نے فوراً کال پک کر لی اور دوسری طرف سے نہ جانے کیا کہا گیا تھا کہ وہ غصے سے کھول اٹھی اور اس نے یہ کہہ کر کال کٹ کر دی کہ وہ آ رہی ہے۔ ساری تیاری کر کے اس نے ارشمان کی طرف دیکھا جو ہنوز سو رہا تھا۔ اس نے الماری سے کچھ کپڑے لے کر واش روم گئی اور ٹھیک 15 منٹ بعد باہر آئی تو اس کے جسم پر بلیک کلر کی پینٹ اور شرٹ موجود تھی اور اس نے اپنے چہرے کو کور کرنے کے لیے بلیک رنگ کی ہڈی لے رکھی تھی۔ وہ چلتے ہوئے ارشمان کے پاس آئی اور جھک کر اس کی پیشانی پر عقیدت اور محبت سے بوسہ دیا۔ این سوری مان، میں جو کرنے جا رہی ہوں اس سے تم بہت غصہ ہوگے، لیکن میرا یہ کرنا بہت ضروری ہے۔ شاید اب ہم اس طرح ساتھ نہ رہ سکے، ہو سکے تو اپنی مسز خان کو معاف کر دینا۔ وہ اس کے ہاتھوں کو چوم کر وہاں سے چلی گئی۔ یہ ایک تاریک کمرے کا منظر ہے جہاں ایک شخص کرسی سے بندھا ہوا تھا۔ انشا چلتی ہوئی اس کے پاس آئی اور اس کے چہرے کو پکڑ کر اوپر اٹھایا اور اس کی آنکھوں میں اپنی سرخ کالی آنکھیں گاڑی اور بولی تو اس کے لہجے میں نفرت کی آگ تھی، ہیلو مسٹر نیازی، پہچانا مجھے؟ ارے کیسے پہچانو گے مجھے؟ میں نے تو ابھی تک اپنا نام اتا پتہ بتایا ہی نہیں ہے۔